ओके जी। अस्सलाम वालेकुम जितने भी व्यूअर्स, जितने भी लिसनर्स हमारे साथ इससे जुड़े हुए हैं थ्रू सुना एफएम रेडियो गिलगित बल्तिस्तान के ऑफिशियल फैन पेज पे, जो जो हमें देख रहे हैं, आप तमाम की मोहब्बत का, आप तमाम चाहने वालों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि अक्सर आप लोग जो है हमें देखते हैं और सुनते हैं। और साथ साथ जो है एक चीज़ हम ये भी बताते चलें। और Soleil program janaab Pajoy Chai और Pajoy Chai हमेशा बस प्रोग्राम की निवास और प्रोग्राम में मजा कम खेने काटते सोसा टकले के भी और कम खेने काटते टकले का मतलब नहीं कि सोसा दे कमक टकले दो और सोसा कमक टकले दे के इस्पा मोरी हन के टकले हन और रमज़ान के माज़क याइन अनु रमज़ान माज़ा मजा से उम्मीद चुनों इसके रोज़े के मुश्तक बे तरीजिबें तो ने साथ साथ ही सोलेलिन के बस चुचू तो जो रमज़ानी को मासन और मिष्टुक थे तरों के चमाटोनस और जितने भी लोग हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। और आज बहुत ही एक मुनफरिद, बहुत ही एक अलग ज़बरदस्त किस्म का एक टॉपिक जो है ना मैं लेके आया हूँ। और क्योंकि हालात और आबादी के लिहाज से अगर देखा जाए और जो ही गिलगित बल्तिस्तान की आबादी हो, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर या पूरे पाकिस्तान की अगर हम बात करें, जाहिर सी बात है कि जो जो ये आबादी बढ़ रही है और जो आबादी जब बढ़ती जा रही होती है और तरक्की की राह में सबसे बड़ी एक रुकावट जिसको करार दिया जाता है, क्योंकि इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी एक बात भी है, लॉजिक भी है। और लॉजिक इस वजह से है कि अक्सर हम कहते हैं कि यार तरक्की हो, खुशहाली आएगी, अच्छा लोग और आवाम जो बढ़ते जाएंगे, इतने ज़्यादा जो है ना वसाइल आएंगे, इतने ज़्यादा जो है लोगों के लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा होंगी और मुख्तलिफ़ किस्म की जो है ना बहुत सारी चीज़ें हम कर रहे होते हैं। लेकिन एक चीज़ हमने देखी है कि जितनी आप आबादी के लिहाज से अगर देखा जाए तो जाहिर सी बात है उसमें तरक्की, खुशहाली, अच्छा उसके अंदर जो है ना बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे आ जाते हैं जिसमें आप खाने पीने की हम बात करें और उसके अलावा अशिया खुदनोशी की बहरान के हवाले से हम बात करें, अच्छा मुख्तलिफ जो है जो सहूलतें हैं वो लोगों को मुयसर नहीं आते, लोगों को जो है ना अच्छे अंदाज में वो सहूलत नहीं पहुंच पाती है बिकॉज ऑफ दिस कि आबादी ज़्यादा है। और कुछ लोग जो है इससे मुस्तफ़ीद हो जाते हैं, कुछ लोग जो है ना एज इट इज़ रह जाते हैं। और रहो कि मेन मकसद यानी हमेशा डाल के अक्सर बेसिक चीज़ ग्रोन उसकी तुम जगुकार थे मिष्टुक थे आबादी लिहाज अगर बड़ा बिल तो अनिनी मसले मसाइली बेन अदे बे थेरी। लेकिन एक चीज़ अगर सना करे रहेगी ना एक चीज़ करें बस करे सोच ये ना सा कि आबादी क्या शरा आबादी अगर को इलाका है अगर बड़ा बिल तो वो इलाका मचा यानी कि कई सहूलती हैं ऐसे जो एजक वो देखी महरूब फत बनन जैसा कि बेस्टकोरस के तरक्की अगर बेस मोरती है तो डेवलपमेंट के अगर मोरती है तो जाहिर के जू जू ओ इलाका बड़ा बुझो बुझे जग आवाम वयो जो बुझन ओ आवाम वत तो ऐसे मजा ए दिश कम गिरावट वही डेबी तो के एक बोधे कम जग से वही मिटुक थे ऐसे सुधार तो नहीं मिलाल ऐसे मजा तो मैं केदार कदा थे लेकिन जू जग वयो जो बुझन और ए दिश आबाद थो जो बुझन ए दिश अगर आबाद थो जगे तो लुटा एडे इनके ए दिश मजा यानी कि गर्द गुबार बे अच्छा एक को साथ डिंग डंग बेन और रोकी मेन एक मोरे कनगराम के कई सहूलती हैं जैसा सहूलतों अगर मैं जगह था तो एक मिष्टी तालीम एक भाई मिष्टी खोक्योक रहन सहन, अच्छा लोगों के लिए बहुत सारी आसानियाँ और इस तरह की जो है ना बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे लोग जो है ना इस चीज़ से महरूम हो जाते हैं, इस चीज़ से जो है अपने आप को बहुत ज़्यादा जो है महरूमी का एक शिकार हो जाते हैं। बाद में गिले शिकवे बहुत सारे कर रहे होते हैं कि यार हमने ये किया, हमें जो है ना ये चीज़ें नहीं मुयसर नहीं हुई, हम जो है फलां ये चीज़ करना चाह रहे थे लेकिन हमें वो चीज़ें नहीं मिल रही होती हैं। तो जो आबादी के लिहाज से अगर देखा जाए तो उन सहूलतों का एक बहुत बड़ा फकदान है। जैसे हम देखते हैं कि आए रोज़ हमें जो है मुख्तलिफ़ किस्म की जो है बातें सुनने को मिलती हैं और सबसे ज़्यादा जो है अगर हम बात करें गिलगित बल्तिस्तान की, अगर हम बात करें तो गिलगित के अंदर जो है ना एक बहुत बड़ा इशू आजकल जो चल रहा है जिसमें लोड शेडिंग, बिजली की लोड शेडिंग और बिजली की जो है एक बदतरीन लोड शेडिंग जो है इस वक्त जारी है गिलगित के सराउंडिंग के अंदर। हर इलाका जो है ना इस चीज़ से बहुत ज़्यादा
افیکٹ کر رہا ہے، وہ کیوں کر رہا ہے، کس لیے کر رہا ہے، وہ ساری چیزیں تو آپ کو پتہ ہے کہ بھائی جب آبادی زیادہ ہوگی، معاملات زیادہ ہوں گے، لوگ زیادہ ہوں گے اور گھریلو افراد زیادہ ہوں گے، یا پھر گھر بہت زیادہ جو ہے نا آبادی جو بڑھتی جائے گی. میں نے جیسے پہلے بھی کہا کہ جب جہاں پہ آبادی بڑھتی ہے وہاں پہ یہ بہت سارے مسئلے مسائل بڑھ جاتے ہیں. اور جیسا ہم دوسری اگر بات کریں، ظاہر سی بات ہے کہ جو سبسڈائز جو آٹے کی ہم بات کریں، جس کو پہلے بہت ہی ایک اچھے وے میں لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لوگوں کو جو ہے وہ ایک اچھی سی ایک سہولت تھی، جو غریب ہمارے جو مستحق افراد ہیں ان تمام تک جو ہے، یعنی کہ اس سے سب جتنے بھی ہم سب ہیں، ہم سب جو اس سبسڈی سے مستفید ہو رہے تھے، گلگت بلتستان کے عوام مستفید ہو رہے تھے. بعد میں ہم نے دیکھا کہ یار اس کے اندر جو ہے کٹوتی ہوتے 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 مختلف قسم کے جو ہے نا پروپیگنڈاز بنتے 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 جا کے جو ہے آخر کار کچھ گنے چنے جو ہے ایسے چیزیں جو ہے جو ایسے ایک مقدار کے اندر فرد واحد کی حساب کتاب کی حساب سے لوگوں تک جو ہے یہ سبسڈائز جو آٹا ہے وہ ان تمام کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. سو اگر دیکھا جائے تو یہ ساری چیزیں جو ہے جیسے ہم کہتے ہیں کہ تعلیم کے اندر جیسے پچھلے کئی مہینوں سے کئی جو ہے دنوں کی اگر ہم بات کریں تو اب وہاں پر یعنی کہ کافی ماں جو اگر یار ویوستھا تھی اس کے سمجھا یعنی کہ شداری اصل اسٹوڈنٹ اصل اس احتجاج ریکارڈ تھرے کے تھے اور احتجاج بڑو ایک احتجاج ریکارڈ تھے بعد مجا رس کے پھیل بین شداری ہن کے گورنمنٹ سیکٹر مجا گورنمنٹ کے اداروں پڑھیں آیا ظاہری مورہن کہ گورنمنٹ آف پاکستان کے ادارے ہیں یعنی کہ ایجوکیشن لیول مجا تعلیمی لحاظ جگہ رکھے گا تو ایسے آنے وہ دیکھ ایک سوچ وچار موقع آ جائے کہ بس ادو ادارہ گیارہ نستو ظاہر ان کے بس تم بالچلو مستقبل کار تھے تم کمک تھونس تم کردار کا تھونس تھیری تو گورنمنٹ سے گانے چیز ٹھوکوں کا واجے لیکن بڑی ایک غفلتی اور بڑی ایک رن کے دنوں ایک تومی کی ایک بیزتی گلی کیسے مجا شدارس وی شور گل تھے واویلاک تھے وی احتجاج کرے گا تو ای جاب تھے ریجیکٹ تھی کہ پورے کے پورے کے شداری ہن کیس حالانکہ اینو ڈریو کا واجے اینو مامالو ڈریو کا واجے کہ آیا سی بالچال سے جک کے دارک سے انوش بالچال چھٹی تھنن یا بالچال سے جک پڑوک دوبنن یا رینو جک 2 منٹ کا اگر ری بالچال سس پاس گئے تھے اللہ 2 منٹ کا ریپاس کے بل مشوٹ وی 8ویں 7ویں 6ٹی ریپاس کے بل لوٹائٹ گئے 9 میٹرک کر گئے ظاہر ہن کے نما کجو کھن نتو کجو کھن ای بوجو کھن بارڈر ٹھیک ہے نہیں ای گے بارڈر گے ایگزام کھیتے دن ایس گے کھیتے یا آل پڑے کھیتے توم کو رزلٹ کھن او مشوٹ ہیں سوال انوہن اور بیسک چیز رونا تھا کہ اللہ رس گے یعنی کہ احتجاج تھے پاس طرح کے تھے یا احتجاج تھے تو مور من رہے تھے لوٹا کے گئے ظاہر ہن کے ای چنے چنے کے بالچال ہن اینون بیسک پیغام دونس کہ آیا وارا سو پاس نیبا لوٹا گیٹ گئے یعنی کہ توم من مانیک تھے احتجاج تھے دس دشر پونی بند تھے آلگی احتجاج تھے تو صحیح مور منی جن تھے تو اینو ذہن مجا انمبر بیس مور ویگنس اور ظاہر ہن کی انمور ویوگی نہیں تو ایسا نو سٹیپ ہونٹی ہے اگر بیس ان بال چلو مجا عمر او کے مورکھن ایسے مجا سکتی کٹے ایسے مجا بیس منو نہ سکینے تھے تن بے اگر بیس تم مور نہیں آ رہے تو آیا ظاہری مورن کے اے کے بال چالن اس کرے گا آدھے سٹیپ گھننے تھن سک اور باقی روکے میں مقصد نہیں میں شکر کہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اگر چاہیے تو آیا روز مختلف کی دوائی حوالہ چگہ چگہ بین دوائی شارٹیج بین یا 2 نمبر دوائی کے وارن انسانی کے ظاہر ان کے پہرونا کہ انسان بیماریوں جو محفوظ بے تھے بیماریوں جو محفوظ بڑھو تو روز کھیتے محفوظ بے کی جماعت تھن ان سے حوالہ کا سن لین کے لیکن ایک چیز انبیسٹ اس کی اسی جگ کے ہن اینٹ اور اللہ پاک سے کیس ادے ذہن گنی کہ آیا منافع خوری حوالات اے ذہن گنی وانن ویرانن کے واڈرا بس منافع کمایا تھون 2 نمبر دوائی والون مارکیٹر والے گارڈ ڈون ڈھیرے تو ان چیز جو اللہ پاک سے رنوٹ نصیحت دوت اور ہدایت دوت اور انہیں ایسی دعا ہن باقی ایسے علاوہ سو لین کے عام عوام کے ہنیں لے دے کے بدو باغ جو اگر بس اس کے 90-100% جو 5% ای جکھن کیس
कि प्राइवेट सेक्टर में बुजुन बाकी 90 या 95% की जखन केस गवर्नमेंट के अस्पताल हन आलवे तो मिला थरन तो एनो कार थे मिष्टी फैसिलिटी बोकवाजी और आबादी हवाला यानी कि जो आबादी बड़ा बिल तो अनि मुख्तलिफ मसाइल बन तालीम में सेहती तो ने खोपियो की अनि चीज़ मजा बदे मसला मसाइल बन इंशाल्लाह कम खेने का थे बे लाइव बोनस और कम खेने का थे लाइव वे 160 टका लिख दोनस बाकी 107 ने मिशार बोन 160 टका लिख दोन और चेर बगुन विशार चार गिले दो साने पेज मजा मिशार बोझो जरूर बेहती जो सलाम